बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो को आपने लास्ट तक ज़रूर देखना है क्योंकि सब दुआ करवाने वालों के लिए बहुत बड़ी मोटिवेशनल स्टोरी है, तो लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखिए। आज थोड़ी सी तबीयत अपसेट है और रोज़ा भी है तो वॉइस थोड़ी सी लो हो सकती है, सो बेयर विद मी। अल्लाह पाक मेरी सिस्टर का सेहत का जो भी मसला है उसका मुआवजाती हल कर दीजिए। अल्लाह पाक मरियम की हर हाजत पूरी कर दीजिए। ऐ मेरे अल्लाह, मेरी इन सिस्टर की तमाम परेशानियों को दूर कर दीजिए, इनके कर्ज को दूर कर दीजिए और इनके शोहर को हिदायत अता फरमाए, आमीन। ऐ मेरे अल्लाह, नासिरा, फौजिया और सना की तमाम परेशानियां दूर कर दीजिए। मेरे अल्लाह, ये आपकी रहमत का दरवाजा बहुत अरसे से खटखटा रहे, मेरे मौला इनकी दुआएं सुन लें, आमीन। मेरे अल्लाह, मेरी इन दोनों सिस्टर के नसीब को चमका दीजिए और अगर वो इंसान इनके हक में बेहतर है तो अल्लाह ताला इनको हलाल तरीके से मिला दीजिए। अल्लाह पाक शुमाइला गुल अपने हस्बैंड की रिहाई के लिए बहुत परेशान है, मेरे मौला इनके हस्बैंड की रिहाई कर दीजिए और इनके हस्बैंड को जल्द इनसे मिला दीजिए, आमीन सुम आमीन। मेरे अल्लाह, आयशा सिस्टर डिस्टिंग्विश ले, एग्जाम पास कर ले और इनको बेहतरीन जॉब से नवाजिए। राना आसिफ के बच्चे को जो भी परेशानी है, जो भी मुश्किल है, मेरे मौला उसको टाल दीजिए। सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद द वीडियो। आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, गौर फिक्र कीजिएगा और उस पर अमल करने की कोशिश कीजिएगा क्योंकि चेंज उन्हीं की जिंदगियों में आता है जो गौर फिक्र करते हैं, जो अपनी जिंदगी को बदलना चाहते हैं। अल्लाह ताला उन लोगों के हालात कभी नहीं बदलता जो लोग अपने हालात खुद बदलने की कोशिश नहीं करते, और अपने हालात बदलने के लिए गौर फिक्र करने की भी जरूरत होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको सोचना पड़ेगा कि आप इस तरह की क्या अमल कर रहे हैं, क्या चीजें कर रहे हैं अपनी जिंदगी में जिसकी वजह से आपकी जिंदगी में परेशानियां आ रही हैं। आपको सबसे पहले उन तमाम अमल से, उन तमाम अपनी आदत को छोड़ना है, उनको साइड पे करके अल्लाह की तरफ आना पड़ेगा क्योंकि अल्लाह की ज़ात बहुत रहीम है, बहुत करीम है, बहुत माफ़ करने वाली, अपने बंदे से बहुत प्यार करने वाली है। और ये सब जो मुश्किलात हैं, जो परेशानियां हैं, ये हमारे अपने ही अमाल के सबब आती है। तो सबसे पहले हमें अपने आप को ठीक करने की ज़रूरत है। चंद महीने पहले मैंने इस्तिग़फ़ार स्टार्ट किया और आप यकीन करें, आई वाज सो डिप्रेस्ड एट दैट टाइम, और ट्रस्ट में कि इस्तिग़फ़ार करने से मेरी ज़िंदगी में इतना सुकून आया, जो स्ट्रेस था, जो एंजाइटी थी, वो बहुत रिलीज हुई और मैंने अल्लाह के इस कलाम से बहुत सुकून पाया। तो जब मैंने इस्तिग़फ़ार स्टार्ट किया तो मेरा इबादत में बहुत दिल लगने लग गया। मुझे इबादत से इतनी लगन हो गई कि मैं पहले फजर की नमाज पढ़ी थी, देन एक दिन मेरे यूँ ख्याल आया कि मैं तहज्जुद स्टार्ट करती, तो मैं फजर से ऑलमोस्ट 10 से 15 मिनट पहले उठ के और मैंने 2 नवाफिल पढ़ने तहज्जुद के स्टार्ट कर दिया। और आप यकीन करें, अल्लाह जानता है मेरी ये फीलिंग्स को जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये हूबहू ऐसी हैं जैसे मैं आपको बता रही हूँ कि वो जो 15 मिनट थे, 15 मिनट में की जाने वाली इबादत ने मेरे अंदर तहज्जुद की इतनी लगन पैदा कर दी कि मैंने वो जो अपना दौरानिया था उसको आधे घंटे पौने घंटे पे मूव कर दिया कि मैं 45 मिनट्स पहले तहज्जुद के लिए उठ रही थी फजर की अजान से पहले, और जिसमें मैं नवाफिल अदा करती थी, दुरूद इब्राहिमी पढ़ती थी और दीगर इबादत अपनी कर रही थी। लेकिन कब ये 45 मिनट सवा घंटे पे और फिर पता नहीं कब कैसे सवा घंटा से 1.5 घंटा और 1.5 घंटे से 2 घंटे तक मूव कर गया, मुझे नहीं पता। अल्लाह जानता है मेरी ये फीलिंग कि मुझे वो 2 घंटे बहुत कम लगते थे। ऐसा लगता था कि अभी तो मैं इबादत कर रही हूँ, अल्लाह का जिक्र कर रही हूँ, और अजान हो जाती है तो मेरा वो दिल नहीं भरता था। रमजान में मैंने ये ड्यूरेशन अपना मजीद बढ़ा दिया क्योंकि ऑब्वियसली आपको सहरी बनानी होती है और उसका टाइम कंज्यूम होता है। तो मैं 1:30 बजे से उठ के अपनी इबादत करना स्टार्ट कर देते थे, चाहे मैं 12 बजे भी सोई हूँ। बताने का मेरा मकसद ये है कि जब आप अल्लाह की राह में एक कदम बढ़ाते हैं, आप गौर फिक्र करते हैं, कोशिश करते हैं, अल्लाह ताला आपकी तरफ 10 कदम बढ़ाते हैं। तो आप अपने आप को चेंज करने की कोशिश करें और आप देखेंगे कि आपकी पर्सनालिटी में, आपकी शख्सियत में किस तरह से निखार आता है। आपका दिल नहीं भरेगा कि आप अल्लाह का जिक्र करते रहें और आपको पता नहीं चलेगा कि दिन कहाँ जाता है। तो ये वो अता है, ये वो तौफीक है जिनको अल्लाह ताला अपनी तरफ बुलाना चाहते हैं। तो इस्तिग़फ़ार ने मेरी इबादत के दौरानिये को बढ़ा दिया, और जब मैंने सूरह बकरा अपनी इबादत में ऐड की तो सूरह बकरा के मिरेकल्स देख के मैं हैरान रह गई कि अल्लाह की पाक कलाम पे मर मिटने को दिल जाता है। इतनी बरकत है, इतनी इसमें ताकत है कि सब
جو دنیاوی طاقتیں ہیں وہ ایک طرف رہ جاتی ہیں۔ جب آپ سورہ بقرہ پڑھتے ہیں تو آپ یقین کریں کہ جتنا بھی آپ کو پریشانی ہوتی ہے، آپ کے گھر کے حوالے سے، آپ کی اولاد کے حوالے سے، آپ کے مال کے حوالے سے، آپ جیسے جیسے سورہ بقرہ پڑھتے جائیں گے ویسے ویسے آپ کا سٹریس لیول آپ کو پتہ نہیں چلے گا کہ کیسے کیسے ریلیز ہو رہا ہے۔ اور جب آپ سورہ بقرہ کمپلیٹ کر لیں گے آپ اس طرح اپنے آپ کو فیل کریں گے کہ جیسے آپ کو کوئی پریشانی ہے ہی نہیں۔ ایٹ لیسٹ میرے ساتھ تو ایسا ہی ہوتا ہے۔ میں پچھلے دنوں بہت پریشان تھی اسی بات کو لے کے، اور اس پریشانی سے پہلے میرے سے سورہ بقرہ پڑھنے میں گیپ آ رہا تھا کہ میں پڑھ نہیں پا رہی تھی، لیکن جب میرا جو پریشانی کا لیول تھا ایکسٹریم کو پہنچ گیا تو میرا دھیان اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی طرف کروایا کہ میں یہ چیز مس کر رہی تھی اپنی لائف میں۔ اس رات میں نے تہجد میں سورہ بقرہ سٹارٹ کی جب، تو میں جس طرح آگے پڑھتی جا رہی تھی سورہ بقرہ میرا سٹریس لیول ڈاؤن ہوتا جا رہا تھا، اور جیسے میں نے سورہ بقرہ کمپلیٹ کی فجر تک میں الحمدللہ اس طرح لائٹ تھی کہ جیسے مجھے کوئی پریشانی نہیں، الحمدللہ۔ تو باقی یہ آزمائشیں، یہ پریشانیاں، یہ زندگی کا حصہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ جس بندے سے محبت کرتا ہے نا اس بندے کو آزمائشوں میں ڈال دیتا ہے۔ اب وہ آزمائش کسی بھی طریقے سے ہو سکتی ہے، اس کی اولاد کے نقصان کے طریقے سے ہو سکتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو کسی بیماری میں مبتلا کر سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر کسی بندے سے میں کوئی چیز لے لیتا ہوں، مطلب فار ایگزامپل اگر کسی بندے سے اس کی میں آنکھیں لے لیتا ہوں تو اس کی جزا سوائے جنت کے اور کچھ نہیں ہے۔ تو آپ اس چیز پہ اطمینان رکھیں کہ آپ سے اگر کوئی چیز چھین لی گئی ہے، یا مطلب فار ایگزامپل کوئی آپ کا عزیز ہے وہ فوت ہو گیا اور اس پہ آپ نے صبر اختیار کیا، تو آزمائشوں پہ صبر کیے رہے، اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور نوازیں گے، اللہ تعالیٰ آپ پہ خوش ہو جائیں گے۔ اور ہمیں چاہیے کہ اگر ہم سے اللہ راضی ہو جائے، کیونکہ کوئی آفت کوئی مصیبت آپ پہ آتی ہے نا، آپ یہ سمجھیں یہ میرے اللہ کی مرضی ہے۔ دیکھیں کچھ بھی آپ کے زندگی میں نہیں ہوتا سوائے اللہ کی مرضی سے۔ آپ کہتے ہیں نا کہ یوں اچانک یہ ہو گیا میرے ساتھ، اچانک ڈاکہ ڈل گیا، اچانک کسی کی وفات ہو گئی، اچانک یہ ہو گیا۔ اچانک سے کوئی چیز نہیں ہوتی بہن بھائیو، کوئی چیز نہیں ہوتی اچانک سے سوائے اللہ کی مرضی سے۔ اچانک سے تو پتہ نہیں ہل سکتا اپنی مرضی سے۔ تو جب آپ کوئی پریشانی آتی ہے اور اس پہ سوچ لیتے ہیں کہ یہ میرے اللہ کی مرضی ہے، پھر آپ کی مرضی کیسی؟ جب آپ نے یہ سوچ لیا کہ یہ میرے اللہ کی مرضی ہے تو پھر آپ کے ذہن میں یہ خیال نہیں آنا چاہیے کہ میری مرضی یہ ہے کہ یہ کام ایسے ہو۔ زیادہ جو کامنٹس مجھے ریسیو ہوتے ہیں وہ موسٹلی اولاد کے حوالے سے ہوتے ہیں، تو میں ان کی اگزامپل دیتی ہوں کہ اللہ کی مرضی ہے کہ اس بندے کو ابھی اولاد نہیں ہو کیا، اب وہ بندے چاہ رہے ہیں کہ ہمیں اولاد ہو، رائٹ؟ تو اب ان بندوں کے لیے ہے کہ وہ بندے سوچیں کہ میرے اللہ کی مرضی ہے، میرے اللہ کو نہیں پسند تو پھر مجھے بھی نہیں پسند۔ یہ ہے نا کہ اے ابن آدم، ایک تیری چاہت ہے اور ایک میری چاہت ہے، پر ہوگا تو وہی نا جو میری چاہت ہے، بس تو نے اپنے آپ کو سپرد کر دیا اس کے جو میری چاہت ہے تو میں بخش دوں گا تجھ کو وہی جو تیری چاہت ہے، اور اگر تو نے نافرمانی کی اس کی جو میری چاہت ہے تو میں تجھ کو تھکا دوں گا اس میں جو تیری چاہت ہے، اور پھر ہوگا وہی جو میری چاہت ہے۔ اللہ کی چاہت کی نافرمانی نہیں کرنی ہمیں، کیونکہ وہ خالق ہے اور ہم مخلوق ہیں، ہم اس کے تابع ہیں، ہمارا کام ہی اس کی اطاعت کرنا ہے، اس کی چاہت کی اطاعت کرنا ہے۔ تو اپنے نقصان پہ، جیسے کہ کوئی ڈاکہ ڈل گیا، آپ کو کوئی کاروبار میں لاس ہو گیا، کوئی جاب چلی گئی، اولاد چلی گئی، اولاد ہو نہیں رہی، تو ان سب پہ جب آپ یہ سمجھ لیں گے کہ یہ میرے اللہ کی مرضی ہے، میں راضی ہوں، تو ان شارٹ اپنی لائف کو اللہ کے مطابق ڈھال لیں، اپنی لائف کو اللہ کے بتائے ہوئے اور میرے نبی کے بتائے ہوئے رستوں پہ لے آئیں، اپنی لائف میں استغفار کو بڑھائیں، کیونکہ یہ اللہ کے پاک کلام کی ہی برکت ہے کہ انسان جب اس طرح سوچنا شروع کر دیتا ہے۔ اور الحمدللہ نہ صرف رزق میں، کام میں، بلکہ میری اپنی دینی لحاظ سے میرے گھر کے ماحول میں بہت چینجنگ آئی ہے۔ آپ بھی اپنی لائف میں تہجد، سورہ بقرہ اور استغفار کو لازم بنا لیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اسٹے بلیسڈ، اسٹے ٹیونڈ، اللہ حافظ۔